बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कामना नशद आपकी खिदमत में हाजिर है। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। खैर, अब बहुत सी खबरें हैं। इलेक्शन कमीशन का फैसला आपको पता है कि एक रोज़ कबल उन्होंने ये फैसला सुनाया, रात के वक्त, रात के पहर में उन्होंने फैसला सुनाया। ये फैसला क्यों रुका था और ये क्यों सुनाया गया? आपको मालूम है कि पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया कि आपको आज ही फैसला सुनाना है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला को छीन लिया गया। इसके अलावा फॉरेन फंडिंग का केस हो, तोशाखाना का केस हो जिसमें उन्होंने इमरान खान साहब को नाअहल किया है इलेक्शन कमीशन ने, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दरख्वास्त मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट भी पीटीआई जा चुकी है। तो ये सारे मामलात अब इलेक्शन कमीशन, जो मेरी राय है, आई कैन बी रॉन्ग, लेकिन मेरी राय के मुताबिक ये जानिबदार फैसला है। तोशाखाना का केस वहाँ पर मौजूद है। तो सबसे पहले तोशाखाना की बात करते हैं जी। तोशाखाना की घड़ियों का, इमरान खान ने घड़ी चोरी की और इमरान खान ने ऐसा कर दिया, इमरान खान ने वैसा कर दिया। आसिफ सरदारी साहब की पीपल्स पार्टी हो और मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने घड़ी चोर के नारे लगवाए। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि ये चोर हैं। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म रहे। तो ये सारे मामला चलते रहे हैं। लेकिन ये घड़ियों की बात करें तो ये एक घड़ी जो इमरान खान ने ली और बेची, उस पर जो इतना वावेला मचाते हैं, तो मैंने सोचा कि आज आपसे मैं शेयर करूं कि किस किस ने घड़ी ली है, किस किस ने बेची है, किस तरह से गिफ्ट्स आए हैं, तहाइफ आए और किस तरह से चले गए। आपको याद होगा कि मंसूर अली खान जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक वीलॉग किया था, पॉडकास्ट किया था, पॉडकास्ट किया था मरीम नवाज शरीफ साहिबा के साथ। उसमें क्लिप है जो बाद में वो वायरल भी हुआ था, लेकिन वो प्रोग्राम में ऑन एयर नहीं किया गया। अब उसको किसने वायरल किया, ये भी एक कहानी है, कभी इस पर बात करेंगे। तो उसमें मरीम नवाज शरीफ साहिबा से सवाल किया गया कि नवाज शरीफ साहब को गाड़ी यूसुफ रजा गिलानी ने दी, तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा तो कोई सीन नहीं है। फिर उसके बाद मंसूर अली खान ने कहा कि बिल्कुल ये रिकॉर्ड पर मौजूद है। मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने, मरीम औरंगजेब साहिबा वहाँ मौजूद थी, उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं हुआ। तो मंसूर अली खान ने आर्ग्यू किया उनसे, मरीम साहिबा ऐसा ही हुआ था, उस वक्त कानून ऐसा कोई नहीं था, लेकिन रिलैक्स करके नवाज शरीफ साहब को गाड़ी दी गई। गालिबन BMW की बात थी। तो मरीम नवाज शरीफ साहब ने कहा अच्छा मैं इसको देखती हूँ। साथ उन्होंने कहा कि ये कट कर दें, ये प्रोग्राम में ना चले। और मंसूर अली खान ने भी ये कहा कि बिल्कुल ठीक है भाई, आप इतने बड़े सहाफ़ी हैं, आप आजकल 10-10 लाख के व्यूज़ मांग रहे हैं कि जी 10 लाख कर दें, 10 लाख कर दें। बिल्कुल ठीक है, आपका हक है, लेकिन आपने ये कैसे कह दिया कि ठीक है, बिल्कुल ठीक है? क्यों नहीं चलेगा? आप सहाफ़ी हैं, जो बात सामने आई है वो करें। इसका मतलब है ये क्लिप तो वायरल हो गया, आपने तो नहीं चलाया था, ये तो कुछ दिन के बाद वीडियो वायरल हो गई। तो ये सारे मामला आता है कि सहाफ़त भी हमारी देखें। वैसे हम बड़े अच्छे लेक्चर्स झाड़ते हैं, हमारे व्यूज़ भी बड़े आते हैं और हम समझते हैं कि जी हम बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, व्यूअरशिप है। लेकिन बात है कि सहाफ़ी की जो जिम्मेदारी, आपको 2 लोग देखें, लेकिन कम अज़ कम जो बात कौम तक जानी चाहिए, जो एक सहाफ़ती पेशे की जो जिम्मेदारी है, उसको तो अदा करना चाहिए। खैर, उस वक्त ये बात हुई तो उन्होंने कहा इसको कट करते हैं। अब तहाइफ की बात करते हैं। तो तोशाखाना की जो घड़ी है उसका मामला सामने आता है। तोशाखाना की घड़ी पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया, इमरान खान ऐसे वैसे। अब शाहिद खाकान अब्बासी की बात करें तो वो भी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे हैं, कुछ अरसे के लिए रहे हैं। वो क्यों वज़ीर आज़म बने और आज शाहिद खाकान अब्बासी कहाँ है, ये भी एक $1 मिलियन सवाल है। वो मरीम नवाज शरीफ साहिबा के साथ काम नहीं करना चाहते। चौधरी निसार अली खान का भी यही आर्ग्यू रहा है कि हम इतने सीनियर्स हैं, हम नवाज शरीफ साहब को तो लीडर अपना मानते हैं, लेकिन मरीम नवाज शरीफ साहिबा के साथ हम काम नहीं कर सकते। खैर, ये एक दूसरी तरफ बात चली जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी ने बहैसियत वज़ीर आज़म 23 करोड़ के तोहफे उन्होंने लिए हैं, जिसमें 13 घड़ियाँ शामिल हैं। जी हाँ, 13 घड़ियाँ शाहिद खाकान अब्बासी ने ली हैं। जरदारी साहब, आपको मालूम है जरदारी साहब को लोग मिस्टर 10% कहते हैं। उन्होंने 11 घड़ियाँ ली हैं और 14 करोड़ के तोहफे लिए हैं। लेकिन उनसे किसी ने, इलेक्शन कमीशन ने सवाल नहीं किया कि आपकी घड़ियाँ कहाँ पे हैं। खाकान अब्बासी से सवाल नहीं किया कि आपने जो घड़ियाँ ली हैं, 13 घड़ियाँ, उसका रिकॉर्ड किधर है। नवाज शरीफ साहब ने 10 घड़ियाँ ली हैं और गालिबन 12 करोड़ के तोहफे उन्होंने लिए हैं। और जो 20 साल रिकॉर्ड सामने आया है तोशाखाना का, उसमें जो पब्लिक हुआ है, जो डिक्लेयर किया गया है, पब्लिक के साथ शेयर किया गया, उसमें 1200 घड़ियाँ हैं और 4000 तोहफे हैं। एक घड़ी पर इमरान खान साहब को आप चोर कहते हैं, एक घड़ी पर आप कहते हैं कि ये साबिक वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की नाक कटवा दी है, ये घड़ी चोर हैं, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं। ठीक है, आपकी अपनी राय है। तो ये जो 1200 घड़ियाँ आई हैं जो बाकी लोगों को मिली हैं, इसके इलेक्शन कमीशन ने कोई एक्शन लिया? नहीं लिया, कोई एक्शन नहीं लिया। इलेक्शन कमीशन तो इनको सहूलत फराहम कर रही है
کسی طرح سے کہ عمران خان الیکشن میں نہ چلے جائیں، عمران خان الیکشن میں نہ چلے جائیں، بلکہ مجھے طیب اردوان کی ایک سٹوری یاد آتی ہے، اس میں بھی ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا. پھر وہ طیب اردوان ٹرکی میں آج سب سے پاپولر ہیں. ویسے پاپولر تو اس وقت عمران خان بھی ہیں، کیونکہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ عوام کو پتہ ہے. آپ بلے کا نشان چھین لیں، ان کو خیمے کے نشان سے وہ آ جائیں، قلم دوات کے نشان سے وہ آ جائیں. عمران خان کو الیکشن میں آنے کے لیے کوئی مشکل نہیں، لیکن میرا تجزیہ یہ ہے کہ عمران خان کو اگر ووٹ ملتے ہیں الیکشن میں تو کیا وہی رزلٹ آئے گا، شفافیت اس میں برقرار رہے گی. اور اگر کسی کی خام خیالی یہ ہے کہ عمران خان صاحب الیکشن کو قبول کر کے آگے کی جانب بڑھیں گے، تو وہ 4 حلقے یاد ہیں آپ کو؟ 4 حلقوں سے عمران خان نے آپ کی ناک میں دم کر دیا تھا. تمام جو حکومتی پارٹی تھی، دھرنا، جلسے، جلوس، ریلیاں، لوگوں کو انگیج کیا. تو وہ 4 حلقے آپ کو پتہ ہے، پھر 4 حلقے آپ کے حلق میں اٹ گئے تھے. تو وہ 4 حلقوں پر جو شخص یہ کر سکتا ہے، لوگوں کو انگیج کر سکتا ہے، معاملات کو آگے بڑھا سکتا ہے، تو وہ پورے الیکشن کو کیسے قبول کرے گا؟ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ بس عمران خان صاحب قبول کر کے آگے چلے جائیں گے، تو یہ کسی وہ غلط فہمی کا شکار ہے. عمران خان کی جتنی مجھے سمجھ آئی ہے، ہی از مور ڈٹرمن پرسن. وہ بہت زیادہ ڈٹرمن ہے چیزوں کو لے کر. ان کو معلوم ہے کہ عوام ان کے ساتھ ہے، اور جتنی مرضی آپ کے پاس طاقت ہو، جتنے مرضی آپ کے پاس ہتھیار ہوں، جتنے مرضی آپ کے پاس ٹیکٹکس ہو، آپ میڈیا کو استعمال کر لیں اپنے ساتھ، آپ اداری یا کالم لکھوا لیں اپنے فیور میں، آپ سرویز اپنے فیور میں کروا لیں، آپ لوگوں پر پریشر ڈال کر فیصلے اپنی مرضی کے کروا لیں. جسٹس عبدالقیوم اور شہباز شریف کی آڈیو کال مجھے یاد آ گئی. لیکن آپ کو سرنڈر کرنا ہوتا ہے عوام کے آگے. کہتے ہیں نا، سر خم تسلیم ہے جو مزاج یار میں. آپ کو عوام کے آگے سرنڈر کرنا ہوتا ہے. عوام ہی اصل طاقت ہے، عوام ہی طاقت کا سرچشمہ ہے. اب دیکھیے پاکستان پیپلز پارٹی کیا بیان دے رہی ہے کہ عمران خان ہمارے ساتھ مل جائیں، ہم سے مل کر الیکشن لڑ لیں. ان کو پتہ ہے کہ عمران خان کی گڈی اوپر ہے، نون لیگ کی نہیں ہے. انہوں نے کہا ہمارا الیکشن میں مخالف ایک ہی ہے، تو عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف ہم سے ملاقات کرے اور ہم مل کر الیکشن لڑتے ہیں. اس میں فائدہ یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ہوگا، لیکن پی ٹی آئی کو بھی ہوگا. پی ٹی آئی کی پنجاب میں گورنمنٹ آ جائے گی، پی ٹی آئی کی کے پی کے میں گورنمنٹ آ جائے گی، سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی چلی جائے گی، بلوچستان میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا اثر رسوخ ہے. تو باقی جو رہ جائیں گے وہ اسلام آباد والے رہ جائیں گے. تو پھر آپ ان کو مکمل طریقے کے ساتھ ہینڈل کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ اور ہے، اب اسلام آباد میں وزیر اعظم نواز شریف ہوں، آصف زرداری تو یہ کہتے ہیں کہ معاہدے احادیث نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک ہے، آصف زرداری کی رائے ہے. تو وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ کر جائے اس وقت الیکشن لڑ کے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ تو کہیں گے کہ پالیسی ہم بنائیں گے. اب مسئلہ تو یہ ہے کہ پالیسی کس کی چلے گی؟ پی ٹی آئی کی چلے گی یا آصف زرداری کی چلے گی؟ 2 صوبوں میں ان کی گورنمنٹ آ جائے، 2 میں ان کی آ جائے، تو پالیسی کس کی چلے گی؟ تو یہ ایک جھگڑا بھی چل سکتا ہے. تو عمران خان نے ویسے تو اس کو نگیٹ کی ہے اس طرح کی خبروں کو، لیکن دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. خیر، اس وقت پاپولیرٹی پاکستان تحریک انصاف کی ہے، عوام میں ہے، لیکن آپ ان سے بلہ لے لیں، ان کو کتاب دے دیں، کوئی بھی سائن ان کے پاس ہو جس میں پتہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کا یہ نشان ہے، تو لوگ اس پہ جا کے اسٹیمپ کر دیں گے. تو اس طرح تو آپ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں، اور عوام نے فیصلہ کر لیا ہوگا. عوام کی پلس پر پی ٹی آئی ہے، عوام کی پلس پر عمران خان. تو وہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے کس کو ووٹ دینا ہے، کس طرح سے دینا ہے، کس طرح سے چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا ہے، کس طرح سے قوم ترقی کر سکتی ہے، کس طرح سے معاملات کو چلانا ہے. تو یہ اس طرح کے ٹیکٹکس اب 2024 کی آمد ہے، تو اس طرح کے ٹیکٹکس نہیں آپ چلا سکتے. 1990 کی سیاست دفن ہو چکی ہے. بلکہ میں حیران ہوتا ہوں نواز شریف صاحب کے جب پرانے بیانات سنتے ہیں تو اس وقت کا نواز شریف اور آج کے نواز شریف میں بہت فرق ہے. خیر، اسی طرح کی کچھ مزید خبریں اپنے اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا. کامران نشریت کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.